मॉनसून का नया स्पेल, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बादल खुलकर बरसे, कई इलाकों में बूंदाबांदी हुई, वाल्टन, डीएचए और दीगर इलाकों में बारिश हुई। निश्तर टाउन में सबसे ज़्यादा 15 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। चौक नाखुदा, गुलशन रावी, इकबाल टाउन और जौहर टाउन में 1 मिलीमीटर बारिश हुई। बारिशों का सिलसिला 23 अगस्त तक जारी रहेगा। पीडीएमए ने हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए नया अलर्ट जारी कर दिया। मुतल्लिका अदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। इजाज चौधरी की नाअहली से खाली नशिस्त पर 9 सितंबर को इलेक्शन। नून लीग ने राना सनाउल्लाह को पंजाब असम्बली से सेनेट की जनरल नशिस्त पर टिकट जारी कर दिया। नवाज शरीफ ने राना सनाउल्लाह को टिकट जारी किया। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर टिकट देने की तस्दीक कर दी। माहौलियाती आलूदगी के खात्मे, जदीद शहरी तरक्की के लिए जापान से सीखने का फैसला। वज़ीर आला का वफ्द के हमरा जापान के तिजारती, मुआशी और सकाफती शहर योकोहामा और बंदरगाह का दौरा। योकोहामा के टाउन हॉल में वज़ीर आला और वफ्द को अर्बन डेवलपमेंट के मॉडल पर ब्रीफिंग। पंजाब और योकोहामा के दरमियान सिटी टू सिटी ताउन पर इत्तेफाक। रूडा और योकोहामा के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के इम्कानात पर भी गौर। लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान तेज़ रफ्तार ट्रेन चलाने और रेलवे अपग्रेडेशन में जापान के ताउन का जायज़ा लिया। जदीद तरीन जापानी चेयरलिफ्ट और एयर केबिन मंसूबों का भी मुआयना किया। लाहौर को योकोहामा की तर्ज पर तरक्की देना चाहते हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज का जापान में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से खिताब। बोली, जल्द ही पाकिस्तान में जापान जैसी तरक्की का मयार हासिल कर लेंगे। हमारी हुकूमत ने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। पाकिस्तान ने मार के हक में भारत को तारीखी शिकस्त दी। खिताब के दौरान पाकिस्तानी कम्युनिटी पाक फौज के हक में ज़बरदस्त नारेबाजी भी करती रही। यूनियन टाउन में हेड ऑफिस की तमीर का संग बुनियाद रखने की तकरीब। चेयरमैन यूनियन डेवलपर्स मियां आमिर महमूद और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नईम अहमद मलिक की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। मुल्क भर से 500 से ज़ायद मारूफ रियल एस्टेट से मुंसलिक कारोबारी शख्सियात, सरमायाकारों और मेहमानों की शिरकत। हेड ऑफिस की तामीर 90 दिनों में मुकम्मल होगी। प्रोजेक्ट जो प्लॉट के साथ कर्ज पाएं, यूनियन टाउन में अपना घर बनाएं। इंतज़ाम है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार घर बनाने वालों के लिए मुनफरिद पेशकश। चेयरमैन यूनियन डेवलपर्स मियां आमिर महमूद तकरीब से खिताब करते बोले, जो लोग प्लॉट्स ले रहे हैं उनको इस्लामिक तरीके से कर्ज देंगे। लाहौर में यूनियन टाउन से अच्छी जगह कहीं मुमकिन नहीं थी। दुआ है प्रोजेक्ट सबके फ़ायदे के लिए कामयाब हो। डॉक्टर्स हस्पताल का रोबोटिक सर्जरी में बड़ा संगे मील। 10 हफ्तों में 100 कामयाब ऑपरेशंस करके नया रिकॉर्ड बना दिया। पहली लाइव रोबोटिक सर्जरी समिट का इनेकाद। G5 सिस्टम के तहत जदीद तरीन गायनी, यूरोलॉजी और जनरल सर्जरीज अंजाम दी गई। चेयरमैन डॉक्टर्स हस्पताल फारूक सईद खान कहते हैं, पाकिस्तान में मुस्तकबिल रोबोटिक सर्जरी का है। डॉक्टर्स हस्पताल में बेहतरीन रोबोटिक सिस्टम काम कर रहा है। रोबोटिक सर्जरी में कोई मौत या पेचीदगी नहीं हुई। पंजाब हुकूमत का ट्राम सर्विस लाहौर में अगले बरस शुरू करने का ऐलान। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पंजाब इलाक़ अकबर खान ने कहा कि ट्राम का टेस्ट कामयाब हो गया। फोकर से हरबंदपुरा तक ट्राम सर्विस फरवरी 2026 से शुरू होगी। ट्राम में 270 नशिस्तों की गुंजाइश होगी। मंसूबे पर $30 लाख लागत आएगी। फैसलाबाद और गुजरांवाला में भी मेट्रो ट्रेन चलाने का फैसला किया है। पंजाब असम्बली में विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैर मकदम की करारदाद जमा। करारदाद चीफ व्हिप नून लीग राना अरशद ने जमा कराई। करारदाद में कहा गया कि ऐवान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा को अमन, मोहब्बत, अदल और इखलाक की कामिल मिसाल तस्लीम करता है। दावत इस्लामी के तहत आलमी इज्तिमात, सीरत कॉन्फ्रेंसेस और इस्लाही मुहिम्मात लायक तहसीन हैं। सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी के इजलास में 6 स्कीमों के लिए 15 अरब 76 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर। इजलास की सदारत चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड डॉक्टर नईम रऊफ ने की। जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महकमा जंगली हयात की इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए 3 अरब 63 करोड़ की मंजूरी। बहावलपुर चिड़ियाघर की रीवैम्पिंग के लिए 3 अरब 47 करोड़ रुपए मंजूर। मरी में केबल कार और चेयरलिफ्ट की इंस्टॉलेशन की फिजिबिलिटी स्टडी के लिए 5 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी। LDA गवर्निंग बॉडी का अहम इजलास बुध को मुतवक्के माली साल 2025-26 का बजट मंजूरी के लिए पेश होगा। LDA का आइंदा माली साल के लिए 45 अरब रुपए का बजट पेश किए जाने का इम्कान। LDA की आमदन का मजमूई हदफ 35 अरब रुपए मुकर्रर किए जाने का इम्कान। पंजाब हुकूमत से कर्ज की मद में 10 अरब रुपए हासिल किए जाएंगे। LDA ज़ाती वसाइल से 32 अरब रुपए के अखराजात मंजूर कराएगा। 8 अरब रुपए इजाफी आमदन का हदफ मुकर्रर किए जाने का इम्कान।
وفاقی وزیر داخلہ کا نادرا سینٹرل کورٹ عبدالمالک اور پاسپورٹ آفس شاہدرہ کا دورہ۔ محسن نقوی نے شناختی کارڈز اور دیگر دستاویزات اور پاسپورٹ بنوانے کے عمل کا جائزہ لیا۔ نادرا سینٹر کا دفتر تزئین و آرائش کی وجہ سے بند، 2 موبائل وین موجود، انٹرنیٹ ڈاؤن، شہریوں نے شکایتوں کے انبار لگا دیے۔ محسن نقوی کی نادرا سینٹر میں انٹرنیٹ کا مسئلہ فوری حل کرنے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی پاسپورٹ آفس کو جلد آپریشنل کرنے کی بھی ہدایت۔ پارکنگ کمپنی میں کرپشن کا راج تاحال برقرار، بورڈ غیر فعال ہونے سے آٹومیٹڈ سسٹم کی اصلاحات نہ ہو سکی، سفارشی نان ٹیکنیکل اہلکار پرکشش سیٹوں پر براجمان، بورڈ اجلاس نہ ہونے سے 8.5 کروڑ روپے غبن سمیت درجنوں انکوائریاں فائلوں میں بند ہونے کا انکشاف۔ ذرائع کے مطابق ڈی سی سید موسیٰ رضا کو چیئرمین بنے 1 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے باوجود سی او پارکنگ کمپنی ہدف مقرر نہ کر سکے۔ سیکرٹری ہاؤسنگ کا شہر کی سڑکوں کو ایک لیول پر لانے کا حکم نظر انداز، ادارے تاحال سیکرٹری ہاؤسنگ کے حکم پر عمل درآمد کے حوالے سے غیر یقینی کے شکار۔ کمیٹی کی 15 روز میں سفارشات دینے کی ڈیڈ لائن بھی گزر گئی۔ کینال روڈ پر 10 سال میں 14 بار بغیر سائنسی طریقے کے اسفالٹ کا کام کیا گیا۔ موجودہ صورتحال میں بھی کینال روڈ پر بھی اسفالٹ کا کام بغیر سطح ہٹائے جاری رہا۔ گراؤنڈ لیول نہ ہونے کے باعث ہر ادارہ اپنی مرضی سے سڑکیں تعمیر کرتا رہا۔ جنوبی پنجاب کے لوگ محرومیوں کا شکار ہیں، عوام اگلے الیکشن میں پیپلز پارٹی کو کامیاب کروائے۔ اگر اسمبلی میں اکثریت ملی تو جنوبی پنجاب صوبہ ضرور بنے گا۔ موجودہ سیلابی صورتحال میں سیاست کرنے کی گنجائش نہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ جنوبی پنجاب سے آئی طلبات کا گورنر سے یونیورسٹیوں کے کیمپس، ہسپتالوں اور کھیلوں کے میدانوں کا مطالبہ۔ سی سی پی او بلال صدیق کے میانہ ایک ہفتے کے دورے پر بیرون ملک روانہ۔ ڈی آئی جی سیکیورٹی اویس ملک کو سی سی پی او کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کے میانہ آئندہ ہفتے سوموار کے روز اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں گے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا بھی ایک ہفتے کے دورے پر بیرون ملک چلے گئے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کا چارج ایس ایس پی انویسٹیگیشن کو سونپ دیا گیا۔ ریشنلائزیشن پر بڑے دعوے، حقیقت کھل گئی۔ 47,000 اضافی اساتذہ قرار مگر حقیقت میں صرف 14,000 نکلے۔ اسکولوں میں اساتذہ کی کمی بدستور برقرار، ریشنلائزیشن سے صرف 14,000 اساتذہ کا بندوبست ہو سکا۔ پنجاب میں 50,000 اساتذہ کی شارٹیج برقرار، 1,000 اساتذہ نے بھی جوائن نہ کیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی پیٹا ایکٹ کے تحت کارروائی کی دھمکی، نئی پوسٹنگ پر نہ آنے والے اساتذہ کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ ہائی کورٹ میں پی ٹی اے رہنما میاں محمود الرشید کی جانب سے 10 سالہ سزاؤں کے خلاف 2 جیل اپیلیں دائر۔ ٹرائل عدالت نے وقوع پر موجودگی ثابت نہ ہونے پر بری کیا۔ ٹرائل عدالت نے سازش کرنے کے الزامات کے تحت بلا جواز 10 سالہ سزائیں سنائی۔ دونوں مقدمات میں الزامات ثابت نہیں ہوئے، عدالت سزائیں کالعدم قرار دے۔ عدالتی فیصلہ آنے تک سزاؤں پر عمل درآمد معطل کیا جائے، درخواست میں استدعا۔ اینٹی کرپشن ٹیم نے اے ڈی سی آر اقبال سنگھیڑا سے تفتیش مکمل کر لی۔ لاہور نیوز نے تفتیشی رپورٹ حاصل کر لی۔ جسمانی ریمانڈ کے دوران ایک لینڈ کروزر گاڑی، رشوت کی مد میں لی گئی رولکس گھڑی برآمد کی گئی۔ اخراجات کی مد میں لی گئی 14 لاکھ سے زائد رقم اور 2 کمرشل پلاٹس کی فائلز بھی برآمد کی گئیں۔ اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پرویز الہی سمیت دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی سماعت۔ سابق وزیر اعلیٰ کی بار بار غیر حاضری پر عدالت کا اظہار برہمی، پرویز الہی کی حاضری معافی کی درخواست خارج۔ عدالت نے پرویز الہی کی قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ چودھری پرویز الہی کو 10,000 روپے کے ضمانتی مچل کے جمع کروانے کا حکم۔ اسپیشل سینٹرل کورٹ کے جج عارف خان نیازی نے سماعت کی۔ وزیر اعظم کے بانی پی ٹی اے کے خلاف حد تک عزت کے دعوے پر سماعت بغیر کارروائی 6 ستمبر تک ملتوی۔ ایڈیشنل سیشن جج یلماز غنی نے سماعت کی۔ عدالت نے شہباز شریف کو ویڈیو لنک پر جرح کے لیے طلب کر رکھا تھا۔ شہباز شریف نے بانی پی ٹی اے کے خلاف 10 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔ وکلاء کی ہڑتال کے باعث دعوی پر سماعت نہ ہو سکی۔